बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ एम असलम। अपने एम असलम यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद कहता हूँ और मैं लाया हूँ आपके लिए अप्रैल 2024 की मालूमात। मैंने ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश की है कि मैं आपको रोज़मर्रा के मामलात के बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात फराहम कर सकूँ। और मेरे अपने भाइयों से, बहनों से, दोस्तों से, बुज़ुर्गों से मेरी गुजारिश है, जिन्होंने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और करीबी दोस्तों के साथ शेयर भी करें और लाइक भी करें। आपके सब्सक्राइब करने से हमारी हिम्मत अफजाई में इजाफ़ा हो जाता है। अगर किसी को भी मुझसे किसी भी किस्म का मशवरा चाहिए या जायचा बनवाना है तो मेरे नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज करें। मैं बगैर किसी फ़ीस के आपका जायचा बनाकर आपको मशवरा भी दूंगा और गाइड करने की भी कोशिश करूंगा। अब हम शुरू करते हैं बुर्ज कोस वालों से। बुर्ज कोस वालों का दूसरा बुर्ज अच्छी पोजीशन में रहेगा। दूसरा बुर्ज मुंसलिक है आपके माली मामलात से और पैसे के वसूल से। दूसरा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से अप्रैल के महीने के शुरुआती 15 दिन माली हालात बेहतर रहेंगे और पैसे के वसूल में भी आपको आसानी रहेगी। लेकिन महीने के आखिरी 15 दिन पैसे के वसूल में दुश्वारी भी पेश आ सकती है और माली मुश्किलात भी आपको पेश आ सकती हैं। तीसरा बुर्ज आपका अच्छी पोजीशन में है। तीसरा बुर्ज आपका मुंसलिक है आपके करीबी रिश्तेदारों से, बहन भाइयों से और करीब की सिटीज़ के सफ़र से। इस महीने आपको करीबी रिश्तेदारों की तरफ से देर पा और देर से दिखाई देने वाले फ़ायदे हासिल होंगे और शरारती मामलात में करीबी रिश्तेदारों की आपको भरपूर मदद हासिल रहेगी। चौथा बुर्ज आपका इस महीने अच्छी पोजीशन में है। चौथा बुर्ज आपका मुंसलिक है आपकी जायदाद और प्रॉपर्टी से, आपके घर और ज़मीन से, ख़ानदान से, आपके वालिद साहब से। चौथा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से महीने के शुरुआती 20 दिन इन मामलात में बेहतरी रहेगी और घर के हालात भी खुशगवार रहेंगे और हो सकता है इस महीने में आपके घर में किसी किस्म की खुशी की तकरीब भी मनाई जा सकती है। जायदाद की खरीद और फरोख्त से आपको फ़ायदा हासिल होगा। लेकिन महीने के आखिरी 10 रोज़ आपका चौथा बुर्ज कमज़ोर पोजीशन में आ जाएगा। इन मामलात में आपको कुछ परेशानी भी दिखाई दे सकती है और पहले जैसे खुशगवार हालात नहीं रहेंगे। पाँचवा बुर्ज आपका इस महीने अच्छी पोजीशन में है। पाँचवा बुर्ज आपका इस महीने नर्स पोजीशन में है। पाँचवा बुर्ज मुंसलिक है आपके बच्चों के मामलात से, मोहब्बत के मामलात से, इनामी स्कीमों से। पाँचवा बुर्ज नर्स होने की वजह से साहब औलाद कोस बुर्ज वालों को अपनी बच्चों की तरफ से परेशानी हासिल हो सकती है और आपके दूसरे शहर में रहने वाले अपने बच्चों की तरफ से ज़्यादा फिक्रमंदी भी होती हुई दिखाई दे रही है। मोहब्बत के जुमला मामलात परेशान कुन रहेंगे। इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने से आपको नुकसान होने का भी अंदेशा मौजूद है। सातवां बुर्ज भी आपका इस महीने बेहतर पोजीशन में है। सातवां बुर्ज मुंसलिक है आपके जुमला शरारती मामलात से, शरीक हयात के साथ ताल्लुकात से और शरीक बिजनेस के साथ ताल्लुकात और मामलात से। सातवां बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से जुमला शरारती मामलात बेहतर रहेंगे। शादीशुदा अफराद को शरीक हयात से भरपूर मदद भी हासिल रहेगी और ताल्लुकात खुशगवार भी और ताल्लुकात अच्छे और खुशगवार भी रहेंगे। शरीक बिजनेस से भी आपको इस महीने देर पा और देर तक रहने वाला फ़ायदा हासिल होगा। नवा बुर्ज आपका इस महीने अच्छी पोजीशन में नहीं है। नवा बुर्ज आपका मुंसलिक है आपके दूर दराज के सफ़र से, दूसरे मुल्क के सफ़र से, आपके ख्वाबों से, इल्म से और कानूनी मामलात से। नवा बुर्ज नर्स होने की वजह से दूर दराज सफ़र करने में इस महीने आपको दुश्वारी पेश आएगी और सफ़र करने से आपको फ़ायदा भी हासिल नहीं रहेगा। सफ़र करना आपके लिए बेफ़ायदा रहेगा। 10वां बुर्ज आपका अच्छी पोजीशन में है। 10वां बुर्ज मुंसलिक है आपके बुजुर्गों से, अफसरों से, कारोबार बिजनेस से, आपकी इज़्ज़त से, आपकी वालदा से। 10वां बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से
افسروں کی طرف سے آپ کو بھرپور مدد حاصل رہے گی، ملازمتی تبادلہ آپ کے مرضی کے مطابق ہونے کا بھی امکان موجود ہے، کاروبار اور بزنس بہتر اور اچھا رہے گا، آپ کی عزت میں بھی اضافہ رہے گا۔ 11واں برج بھی آپ کا اس مہینے بہتر پوزیشن میں ہے۔ 11واں برج جو آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے قریبی دوستوں سے، آپ کی امیدوں اور خواہشات سے۔ 11واں برج جو اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے دوستوں کی طرف سے بھرپور مدد حاصل رہے گی۔ اگر کوئی قیدی اپنے قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی کو اس مہینے قید سے آزادی ملنا ممکن نہیں ہے۔ تو یہ ہیں حالات اور معاملات برج قوس والوں کے۔ اب ہم آتے ہیں برج جدی کی طرف۔ برج جدی والوں کا دوسرا برج اچھی پوزیشن میں ہے۔ دوسرا برج آپ کا منسلک ہے آپ کے مالی معاملات سے، پیسے کے حصول سے۔ دوسرا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے پیسے کے حصول میں آسانی ہوگی، لیکن اس مہینے آپ کا کچھ پیسے کا اضافی خرچہ بھی ہوتا ہوا دیکھنے میں آ رہا ہے۔ تیسرا برج آپ کا اس مہینے کمزور پوزیشن میں ہے۔ تیسرا برج آپ کا منسلک ہے قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں سے اور قریب کی سٹیز کے سفر سے۔ تیسرا برج نرس ہونے کی وجہ سے مہینے کے شروعاتی 15 دن ان معاملات میں آپ کو پریشانی حاصل رہے گی، قریبی رشتہ داروں سے دوریاں رہیں گی، بہن بھائیوں کی طرف سے مدد حاصل کرنے میں آپ کو دشواری پیش آئے گی۔ مہینے کے آخری 15 دن ان معاملات میں بہتری رہے گی، قریبی رشتہ داروں سے تعلقات بھی خوشگوار اور اچھے رہیں گے اور قریبی رشتہ داروں سے بھرپور مدد بھی حاصل رہے گی۔ چوتھا برج جو اس مہینے آپ کا نرس پوزیشن میں ہے، چوتھا برج جو منسلک ہے آپ کے گھر سے، زمین سے، پراپرٹی سے، جائیداد سے، آپ کے والد صاحب کے ساتھ تعلقات سے۔ چوتھا برج نرس ہونے کی وجہ سے گھریلو حالات میں اس مہینے اختلافات ہوتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ جائیداد اور پراپرٹی کی وجہ سے کچھ پریشانی بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ والد صاحب سے آپ کے اس مہینے کچھ اختلافات بھی ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ پانچواں برج منسلک ہے آپ کے بچوں کے معاملات سے، محبت کے معاملات سے، انعامی اسکیموں سے، انعامات سے، خوشی سے۔ پانچواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے ان جملہ معاملات میں بہتری رہے گی۔ بچوں کی طرف سے آپ کو اس مہینے دیر پا اور دیر تک رہنے والی خوشی حاصل ہوگی، اور مہینے کے آخری 15 دن ان معاملات میں آپ کو پریشانی بھی دکھائی دے رہی ہے، اور آخری 15 دن بچوں کی وجہ سے، محبت کی معاملات کی وجہ سے آپ کی پریشانی میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ چھٹا برج جو آپ کا اس مہینے بہتر پوزیشن میں ہے۔ چھٹا برج منسلک ہے آپ کے نیچے کام کرنے والے ملازموں سے۔ چھٹا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے ملازموں سے آپ کو اس مہینے اچھا فائدہ حاصل ہوگا، اور اگر آپ کسی اچھے ملازم کے متلاشی ہیں تو اچھے ملازم کے حصول میں اس مہینے آپ کو آسانی ہوگی، اور آسانی سے آپ کو اچھا ملازم اس مہینے مل سکتا ہے۔ ساتواں برج جو آپ کا اس مہینے اچھی پوزیشن میں ہے۔ ساتواں برج جو منسلک ہے آپ کے جملہ شراکتی معاملات سے، شریک حیات سے اور شریک بزنس سے۔ ساتواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے مہینے کے شروعاتی 15 دن ان معاملات میں بہتری رہے گی، جملہ شراکتی معاملات بہتر اور اچھے رہیں گے، شریک حیات کے ساتھ تعلقات بھی خوشگوار اور اچھے رہیں گے، لیکن مہینے کے آخری 15 دن شراکتی معاملات کی وجہ سے آپ کو کچھ پریشانی بھی حاصل ہو سکتی ہے، اور شریک حیات سے بھی کچھ اختلافات ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور شریک بزنس سے بھی آپ کو مہینے کے آخری 15 دنوں میں نقصان پہنچنے کا خطرہ موجود ہے۔ اس مہینے آپ کو قرضے کی معاملات کی وجہ سے یا وراثتی جائیداد کی وجہ سے کچھ پریشانی بھی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور جائیداد کی وجہ سے کچھ زیادہ اختلافات بھی ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ جائیداد اور پراپرٹی کی وجہ سے اور قرضے کے معاملہ کی وجہ سے آپ کے اختلافات اور تنازعات اس مہینے کچھ زیادہ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ نواں برج آپ کا اچھی پوزیشن میں ہے۔ نواں برج منسلک ہے آپ کے دور دراز کے سفر سے، دوسرے ملک کے سفر سے، قانونی معاملات سے، علم سے۔ نواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے اس مہینے آپ کے سفر کچھ زیادہ ہو سکتے ہیں، اور اس مہینے آپ کے سفر آسان اور فائدہ مند رہیں گے، اور اس مہینے آپ کو کسی خوشی کی تقریب میں شامل ہونے کے لیے
किसी दूसरे शहर का सफ़र भी होता हुआ देखने में आ रहा है। या इस महीने आप सैर और तफरीह के लिए भी किसी दूसरे शहर का सफ़र कर सकते हैं। 10वां बुर्ज जो आपका इस महीने नर्स पोजीशन में है, 10वां बुर्ज मुंसलिक है आपके इज़्ज़त से, अफसरों से, बुज़ुर्गों से, आपकी वालदा से, कारोबार और बिज़नेस से। 10वां बुर्ज नर्स होने की वजह से कारोबार बिज़नेस इस महीने आपका अच्छा नहीं चलेगा। अफसरों की तरफ से आपको परेशानी हासिल हो सकती है। मुलाजमती तबादला आपके मर्ज़ी के खिलाफ भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। 11वां बुर्ज जो आपका इस महीने अच्छी पोजीशन में है, 11वां बुर्ज मुंसलिक है आपके करीबी दोस्तों से, आपके उम्मीदों से। 11वां बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से करीबी दोस्तों से इस महीने आपको भरपूर मदद हासिल रहेगी और करीबी दोस्तों से ताल्लुकात बेहतर और खुशगवार रहेंगे। अगर कोई कैदी अपने कैद के बारे में पूछना चाहता है तो कैदी को इस महीने कैद से आज़ादी नहीं मिलेगी। तो ये हैं हालात और मामलात बुर्ज जदी वालों के। अब हम आते हैं बुर्ज दिलों की तरफ। बुर्ज दिलों वालों का दूसरा बुर्ज नर्स पोजीशन में है, दूसरा बुर्ज मुंसलिक है आपके माली मामलात से। दूसरा बुर्ज नर्स होने की वजह से इस महीने आपको पैसे के हुसूल में दुश्वारी पेश आएगी। पैसे का इजाफी खर्चा भी होता हुआ दिखाई दे रहा है और पैसे का नुकसान और माली नुकसान भी होता हुआ इस महीने दिखाई दे रहा है। तीसरा बुर्ज आपका इस महीने अच्छी पोजीशन में है, तीसरा बुर्ज मुंसलिक है आपके करीबी दोस्तों से, तीसरा बुर्ज मुंसलिक है आपके करीबी रिश्तेदारों से, बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात से। तीसरा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से करीबी रिश्तेदारों से या बहन भाइयों की तरफ से इस महीने आपको देर पा और देर तक रहने वाले फ़ायदे हासिल होंगे और ताल्लुकात भी बेहतर और खुशगवार रहेंगे। चौथा बुर्ज आपका इस महीने नर्स पोजीशन में है, चौथा बुर्ज मुंसलिक है आपके घर से, ख़ानदान से, वालिद साहब से, जायदाद और प्रॉपर्टी से। चौथा बुर्ज नर्स होने की वजह से ख़ानदानी मामलात में इख्तलाफात भी हो सकते हैं। घरेलू माहौल में भी कुछ कशीदगी रहेगी और वालिद साहब की तरफ से आपको कुछ परेशानी भी हासिल हो सकती है। घर, जायदाद और प्रॉपर्टी के मामलात भी बेहतर नहीं रहेंगे। पाँचवा बुर्ज आपका इस महीने अच्छी पोजीशन में है, पाँचवा बुर्ज मुंसलिक है आपके बच्चों के मामलात से, मोहब्बत के मामलात से, इनामी स्कीमों से। पाँचवा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से साहिब औलाद बुर्ज दिलों वालों को बच्चों की तरफ से खुशी हासिल होगी और इस महीने आपको बच्चों से कुछ मेल जोल कम रहेगा। मोहब्बत के मामलात भी बेहतर और अच्छे रहेंगे। नामी स्कीमों में हिस्सा लेने से भी आपको फ़ायदा हासिल हो सकता है। छठा बुर्ज आपका नर्स पोजीशन में है, छठा बुर्ज मुंसलिक है आपके नीचे काम करने वाले मुलाजमों से, आपके सेहत के मामलात से। छठा बुर्ज नर्स होने की वजह से मुलाजमों की तरफ से परेशानी हासिल हो सकती है और मुलाजमों की तरफ से आपके ऊपर गलत इल्ज़ाम तराशी भी हो सकती है। सेहत के मामलात अच्छे नहीं रहेंगे और सेहत के मामलात की वजह से भी आपको इस महीने कुछ परेशानी हासिल हो सकती है। सातवां बुर्ज आपका इस महीने कमज़ोर और नर्स पोजीशन में, सातवां बुर्ज मुंसलिक है आपके जुमला शराकती मामलात से, शरीक हयात से और शरीक बिजनेस से। सातवां बुर्ज इस महीने नर्स पोजीशन में रहेगा। सातवां बुर्ज के नर्स होने की वजह से जुमला शराकती मामलात में आपको परेशानी हासिल हो सकती है। शरीक हयात से इख्तलाफात और दूरी भी होती हुई दिखाई दे रही है। शरीक बिजनेस से भी आपके इस महीने इख्तलाफात होते हुए दिखाई दे रहे हैं और शरीक बिजनेस से भी आपको इस महीने दूरी रहेगी और कर्जे के मामलात जो कि तू रहेंगे। नवां बुर्ज आपका इस महीने अच्छी पोजीशन में है, नवां बुर्ज का ताल्लुक है आपके दूर दराज के सफ़र से। नवां बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से दूर दराज के सफ़र करने से आपको फ़ायदा हासिल हो सकता है। दूर दराज के सफ़र करने आपके लिए आसान भी रहेंगे और फ़ायदेमंद भी रहेंगे, लेकिन इस महीने आपके दूर दराज के सफ़र होते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। 10वां बुर्ज आपका इस महीने अच्छी पोजीशन में है, 10वां बुर्ज मुंसलिक है
آپ کے بزرگوں سے، افسروں سے، والد صاحب سے، آپ کی عزت سے، کاروبار اور بزنس سے۔ 10واں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے ان جملہ معاملات میں بہتری رہے گی۔ کاروبار اور بزنس سے آپ کو دیر پا اور دیر سے دکھائی دینے والا فائدہ حاصل ہوگا۔ افسروں کی طرف سے بھی آپ کو بھرپور مدد حاصل رہے گی۔ والدہ کی طرف سے بھی آپ کو اس مہینے بے فکری رہے گی۔ 11واں برج جو آپ کا اس مہینے اچھی پوزیشن میں ہے، 11واں برج منسلک ہے آپ کے قریبی دوستوں سے۔ 11واں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے قریبی دوستوں سے تعلقات بہتر اور خوشگوار رہیں گے، اور دوستوں کی طرف سے آپ کو اس مہینے بھرپور مدد بھی حاصل رہے گی۔ اگر کوئی قیدی اپنے قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی کو اس مہینے قید سے آزادی مل سکتی ہے۔ یہ ہیں حالات اور معاملات برج دلو والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج ہوت کی طرف۔ برج ہوت والوں کا دوسرا برج اچھی پوزیشن میں ہے۔ دوسرا برج منسلک ہے آپ کے مالی معاملات سے، پیسے کے حصول سے۔ دوسرا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے مالی حالات بہتر اور اچھے رہیں گے۔ پیسے کی آمدنی میں بھی اضافہ رہے گا، لیکن پیسے کا اضافی خرچہ بھی ہوتا ہوا دیکھنے میں آ رہا ہے۔ تیسرا برج آپ کا اس مہینے اچھی پوزیشن میں ہے۔ تیسرا برج منسلک ہے آپ کے قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات سے۔ تیسرا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے قریبی رشتہ داروں سے آپ کو اس مہینے دیر پا اور دیر تک رہنے والے فائدے حاصل ہوں گے۔ تعلقات بھی بہتر اور خوشگوار رہیں گے۔ چوتھا برج بھی آپ کا اس مہینے اچھی پوزیشن میں ہے۔ چوتھا برج آپ کا تعلق رکھتا ہے جائیداد سے، پراپرٹی سے، والد صاحب کے ساتھ تعلقات سے، آپ کے گھر سے، آپ کے خاندانی معاملات سے۔ چوتھا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے ان جملہ معاملات میں بہتری رہے گی۔ خاندانی تعلقات بھی بہتر اور خوشگوار رہیں گے۔ جائیداد پراپرٹی سے بھی آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ پانچواں برج آپ کا اس مہینے نرس پوزیشن میں ہے۔ پانچویں برج منسلک ہے آپ کے بچوں کے معاملات سے، محبت کے معاملات سے، انعامی اسکیموں سے، خوشی سے۔ پانچواں برج نرس ہونے کی وجہ سے صاحب اولاد ہوت برج والوں کو اس مہینے بچوں کی طرف سے پریشانی حاصل ہو سکتی ہے۔ محبت کے جملہ معاملات، اختلافات اور تنازعات کے شکار رہیں گے۔ انعامی اسکیموں میں حصہ لینے سے آپ کو نقصان حاصل ہوگا۔ چھٹا برج آپ کا اس مہینے نرس پوزیشن میں ہے۔ چھٹا برج منسلک ہے آپ کے نیچے کام کرنے والے ملازموں سے۔ چھٹا برج نرس ہونے کی وجہ سے ملازموں کی طرف سے آپ کو پریشانی حاصل ہو سکتی ہے، اور ملازموں کی کمی بھی آپ کو اس مہینے محسوس ہوگی، اور کوئی ملازم آپ کو آپ کی مرضی کے بغیر آپ کو چھوڑ کر چلا جائے گا۔ ساتواں برج آپ کا اس مہینے اچھی پوزیشن میں ہے۔ ساتواں برج منسلک ہے آپ کے جملہ شراکتی معاملات سے، شریک حیات کے ساتھ تعلقات سے، شریک بزنس کے ساتھ تعلقات اور معاملات سے۔ ساتواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے جملہ شراکتی معاملات بہتر اور اچھے رہیں گے۔ شریک حیات سے تعلقات خوشگوار اور بہتر رہیں گے۔ شریک بزنس سے بھی آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ اگر آپ قرضہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو قرضے کی ادائیگی میں بھی آپ کو اس مہینے آسانی رہے گی۔ اگر آپ کسی سے قرضہ لینا بھی چاہتے ہیں تو قرضے کے حصول میں بھی آپ کو اس مہینے آسانی ہوگی۔ نواں برج آپ کا اس مہینے اچھی پوزیشن میں ہے۔ نواں برج منسلک ہے آپ کے دور دراز کے سفر سے، دوسرے ملک کے سفر سے، علم سے، قانونی معاملات سے۔ نواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے دور دراز سفر کرنے میں آپ کو اس مہینے آسانی پیش آئے گی۔ دور دراز کا سفر کرنا آپ کے لیے فائدہ مند بھی رہے گا۔ آپ کا اس مہینے کسی نیک مقصد کے لیے کسی دوسرے شہر کا سفر ہو سکتا ہے۔ یہ سفر آپ کا کسی زیارت مقدسیہ کے سلسلے میں بھی ہو سکتا ہے۔ 10واں برج آپ کا اس مہینے کمزور ہے، نرس پوزیشن میں ہے۔ 10واں برج منسلک ہے آپ کے کاروبار جائیداد سے، آپ کے کاروبار اور بزنس سے، آپ کی عزت سے، افسروں سے، بزرگوں سے، والدہ کے ساتھ تعلقات سے۔ 10واں برج نرس ہونے کی وجہ سے ان جملہ معاملات میں پریشانی حاصل ہوگی، افسروں کی طرف سے پریشانی حاصل ہوگی۔ کاروبار بزنس بہتر نہیں رہے گا۔ کاروبار بزنس میں نقصان بھی ہونے کا اندیشہ
किया जा सकता है। बुज़ुर्गों की तरफ से, वालदा की तरफ से भी आपको परेशानी हासिल हो सकती है। 11वां बुर्ज जो आपका इस महीने नए से कमज़ोर पोजीशन में है। 11वां बुर्ज मुंसलिक है आपके करीबी दोस्तों से। 11वां बुर्ज नर्स होने की वजह से करीबी दोस्तों से आपको नामुरादी हासिल होगी और करीबी दोस्तों से मुतवक्किल उम्मीदें आपकी इस महीने में पूरी नहीं हो सकेंगी। और इस महीने आपका करीबी दोस्तों से मेल जोल भी कम रहेगा। अगर कोई कैदी अपने कैद के बारे में पूछना चाहता है तो कैदी को इस महीने कैद से आज़ादी मिल सकती है। ये हैं हालात और मामलात बुर्ज होत वालों के। अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं और जाते जाते आपसे दोबारा खुसूसी आजिज़ाना इल्तिजा करते हैं, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें अपने करीबी रिश्तेदारों से, दोस्तों से, हमख्यालों से, रिलेटिव से, और बेल के आइकन पर जाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। दीजिए हमें अब इजाज़त, अगली वीडियो तक। अपना, अपनी फैमिली का, अपने आस पड़ोस का ख्याल कीजिएगा। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू।